बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आसम मंजूर, आपका होस्ट अपने वीकली प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक के साथ। नाजरीन, ये हमारा 2022 का लास्ट प्रोग्राम है और हमने इस दफ़ा थोड़े से हालात से हटकर थोड़ा सा कोशिश की है कि हम पूरे साल का जो है वो एक ताराना जायजा लेते हैं कि पिछले 12 महीनों में जो मौजूदा साल 2022 जा रहा है कि हमारे मुल्क में क्या तब्दीलियां रूनमा हुई और किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ा हमारे वतन अजीज को। तो सबसे पहले तो जो जिस तरीके के साथ हमारे मुल्क में जो जिस तरीके के साथ रजीम चेंज किया गया और सहाफ़ियों पर तशद्दुद किया गया और कई ऐसे वाक़यात हुए हैं हमारे मुल्क में कि जिसकी वजह से ये 2022 जो है वो एक भयानक साल भी हम इसको कह सकते हैं, लेकिन उसने पाकिस्तान की इकॉनमी पर, एक खिते पर बहुत ही दूरदराज असरात छोड़े हैं। तो सबसे पहले तो मेरे मेहमान खालिद परवेज साहब, इनको वेलकम करता हूँ अपने प्रोग्राम में। थैंक यू जी। खालिद साहब, इस दफा हमने प्रोग्राम जो है वो थोड़ा सा रूटीन से हटकर किया है कि जो हमारा 2022 का ये आखिरी प्रोग्राम है, तो हम कोशिश करेंगे कि जो हमारा जो पिछले साल के अंदर जो तब्दीलियां रूनमा हुई हैं वतन अजीज में, हम उनका एक ताराना जायजा लें। सबसे पहले तो हम आपके जो हमारे जो व्यूअर हैं, हम उनका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें खालिद साहब तो उन्होंने हमारी हौसला अफजाई की, क्योंकि हमने बिल्कुल एक थोड़ा सा अपने प्लेटफॉर्म से प्रोग्राम शुरू किया था, लेकिन जिस अंदाज से हमारे दोस्तों ने, हमारे व्यूअर ने इसकी पजीराई की, हम दिल की गहराइयों से उनको मशकूर हैं। तो 2022 साल जो था वो एक बहुत ही दूरदराज असरात छोड़कर गया है पाकिस्तान की इकॉनमी पर, पाकिस्तान के हालात पर। और इस तरह के खालिद साहब आप ऑन एंड ऑफ हो रहे हैं, पता नहीं आपका कोई नेटवर्क का इश्यू हो गई। मेरे साथ खालिद परवेज साहब हैं। खालिद परवेज साहब को मेरे ख्याल में थोड़ा सा कोई नेटवर्क का इश्यू है, जिसकी वजह से खालिद साहब जो हैं वो उनका थोड़ा सा नेटवर्क इश्यू लग रहा है। हम इंतजार करते हैं खालिद साहब को दोबारा हम ऑनलाइन लिया जाए। तो जिस तरीके के साथ सबसे जो बड़ा है वो रजीम चेंज किया पाकिस्तान में, किस तरीके के साथ पाकिस्तान की इकॉनमी जो थी वो सही तरीके के साथ बूस्ट कर रही थी। पाकिस्तान जो है वो एक महज़्ज़ब तरीन दुनिया में वो पाकिस्तान जा रहा था, लेकिन हर तरीके के साथ पाकिस्तान माशाल्लाह जिस तरीके के साथ OIC, ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है हुकूमत पाकिस्तान को, जिस तरह OIC का अजलास पाकिस्तान में हुआ और सारे इस्लामी ममालिक जो हैं उन्होंने जिस भरपूर अंदाज के साथ शिरकत की, लग रहा था कि पाकिस्तान एक नए ब्लॉक की जानब जाएगा और हम जो गुलामी की जंजीरें हैं अमन को तोड़कर हम आज़ादी की फज़ा में सांस लेंगे। लेकिन बदकिस्मती के साथ यूं ही वो सारा चैप्टर क्लोज हुआ और एक रजीम चेंज किया गया, एक गैर मुल्की साजिश किस तरीके के साथ ये पाकिस्तान को रिवर्स गियर लग गया, पाकिस्तान की इकॉनमी को रिवर्स गियर लगाया गया। ये पाकिस्तान की इकॉनमी सही सिमत में जा रही थी, पाकिस्तान की टेक्सटाइल जो थी वो दोबारा अपने पैरों पर आ खड़ी हुई थी, लाखों मजदूरों को रोजगार मिला था। कोविड की वजह से जो तबाहकारियां हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की इकॉनमी ने उसमें सर्वाइव किया। बड़े बड़े ममालिक की जो बड़ी बड़ी मुआशत थी वो डूब गई, वो उनकी इकॉनमी जो है वो 30-35-40% तक श्रिंक हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को इतना नुकसान नहीं हुआ, हमारी हुकूमत ने बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया, हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने रिकॉर्ड एक्सपोर्ट की, हर तरीके से पाकिस्तान ने मैनेज किया अच्छे तरीके के साथ। फिर पाकिस्तान रशिया से सस्ता तेल लेने भी जा रहा था, लेकिन बदकिस्मती के साथ एक इंटरनेशनल साजिश होती है और रजीम चेंज हो जाता है। और उसके बाद आपने देखा कि ना तो डॉलर है वो रुकने का नाम ले रहा है, ना ही आपने देखा कि जो चीजों एशियाई खुर्दनोश की कीमतें हैं वो भी आसमान से बातें कर रही हैं। पेट्रोल, गैसेस और बिजली की कीमतें हैं वो आपके सामने ही है। और जिस तरीके के साथ पाकिस्तान की इकॉनमी को रिवर्स गियर लगा, वो भी एक सवालिया निशान है कि वो कौन से मकासद थे जिन्होंने जानबूझकर इस हमारे सिस्टम को रोल बैक किया। उसके बाद आपने देखा कि किस तरीके के साथ हक की आवाज बुलंद करने पर अरशद शरीफ जैसे अजीम सहाफियों को, जो कि कौम के मिजाज सबूत थे, उनको शहीद किया गया, किस बेदर्दी के साथ शहीद किया गया। जिसने सच की आवाज उठाई वो अमरान रियाज था, सहाफियों पर तशद्दुद आपने देखा कि उसको कितना जलील किया गया।
साबिर शाकिर साहब एक मुहब्ब वतन पाकिस्तानी हैं, आपने देखा वो मुल्क से बाहर हैं, उनको मजबूर किया गया। आदम स्वाति एक मोअज़्ज़ज़ तरीन सेनेटर हैं, बारिश शख्स हैं, उनका जो एक नाम है, उनका माजी है, वो बिल्कुल दागदार है। किस तरीके के साथ उनकी गंदी वीडियो बनाई गई और किस तरह उसको उसके खानदान के सामने उसको बेइज्जत किया गया। फिर आपने देखा कि जो भी हुकूमत वक्त के खिलाफ को आवाज उठाता था, जो एस्टेब्लिशमेंट खिलाफ की बात करता था, उसको एक उसको एग्जाम्पल बनाया गया, उसको इतना गहरा तंग किया गया कि वो मजबूर किया गया कि वो अपनी हक सच की जो आवाज या वो सोच रखती है उनको वो खत्म करें। फिर आपने देखा किस तरह का इमरान खान साहब पर वजीराबाद में कातलाना हमला किया गया। वो तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने उनको एक नई जिंदगी दी। लेकिन आपने देखा कि किस तरीके के साथ अब जब पाकिस्तान में सारा चोर चक्के जो जो डाकुओं का टोला पीडीएम की शक्ल में मुसल्लत किया गया, उन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी का जो बुरा हाल किया। और आप देखिएगा बिलावल भुट्टो जरदारी जैसे शख्स को, यकीन कीजिए ऐसे शख्स को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का, न्यूक्लियर पाकिस्तान का वजीर खारजा बनाया गया। तो ये रजीम चेंज की जो सारी समरात है, उनकी कारस्तानियां हैं। और अब जो न्यूज आ रही है पाकिस्तान के गिरदरवाज से, वो भी अच्छी नहीं आ रही। उधर अफगानिस्तान के बॉर्डर पर हालात इंतहाई खराब हो चुके हैं। और वो एक खदशा है कि अल्लाह ना करे कि जिस तरह केपीके में वो टीएलपी वाले, वो तहरीके तालिबान वाले आ चुके हैं, वो अल्लाह ना करे कि ऐसा कोई जो रजीम चेंज के बाद जो उनका एक्चुअली प्लान था वो यही था कि मुल्क को अनारकी की तरफ लेकर जाना है। एक तरफ पाकिस्तान को अफगानिस्तान से उलझाया जाए और दूसरी तरफ इंडिया मशरकी सरहदों से पाकिस्तान पर हमला करे। तो हमारे कंट्री के सामने बहुत ही चैलेंजेस है, वो हम किस चैलेंज से गुजरे हैं और कई चैलेंजेस से अभी नवरमा होना है। और नई एस्टेब्लिशमेंट है और सारा कुछ नए आर्मी चीफ भी है, उनके लिए भी बहुत ही चैलेंजेस हैं। तो मेरे साथ मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब खालिद परवेज चौधरी साहब हैं। खालिद परवेज साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। खालिद साहब, आप क्या समझते हैं कि जो 2022 में पाकिस्तान के साथ जो मैंने एक छोटा सा एक जायजा लिया कि जो हालात पाकिस्तान को, हमारे मुल्क को जो दरपेश आए हैं और जिस तरीके के साथ हमने वो 2022 में मैनेज किया, रजीम चेंज के बाद जो पाकिस्तान की समत जो है वो हमारी इकोनॉमी को रिवर्स गियर लगा, तो आप इस सारे जो मंजरनामे को किस नजरिए से देखते हैं? जी खालिद साहब। जी बहुत शुक्रिया आसिम भाई, आपका और आपको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने भी जिस तरह पाकिस्तान की सियासी मंजरनामे को बड़े अच्छे अंदाज में जो आपने पेश किया। इससे पहले भी जिस तरह आपको पता, आप वीकली प्रोग्राम कर रहे हैं रेगुलर, और जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं हम उनको भी आगाह रखते हैं कि हमारे मुल्क, प्यारे मुल्क पाकिस्तान में क्या हो रहा है। इसमें भी आपका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, हमेशा जिस तरह आपने लोगों को आगाह रखा कि पाकिस्तान की करंट सिचुएशन के ऊपर। अभी जिस तरह आपने बड़ी तफसीली जो है जायजा पेश किया, मैं भी इसी तरह आसिफ भाई को देखता हूँ कि जो 2022 का साल है, ये इमरान खान के दौर का बहुत ही क्रिटिकल साल है। जो बिल्कुल पिछले 3.5-4 साल में जिस तरह इमरान खान साहब ने एक अनफॉर्चुनेट ये बात भी हुई कि इमरान खान के दौर में कोरोना जैसी मौजी जो मर्ज फैली, और जिसको पूरी दुनिया में आपको पता कि लोगों ने मुआशी तौर पर लोग बहुत ज्यादा तंग हुए। और पाकिस्तान में खान साहब ने जो है बिजनेस बंद नहीं करने दिए, उन्होंने माइक्रो लॉकडाउन कर दिया छोटे छोटे शहरों का, मगर वो उसको पूरी दुनिया में सराहा गया। स्मार्ट लॉकडाउन को बिल्कुल पूरी दुनिया में सराहा गया था। बिल्कुल जी, बिल्कुल सराहा गया। पर इंडिया जैसा मुल्क जो तबाह हो गया, मगर पाकिस्तान जो अपने आप को बड़े अच्छे तरीके से स्मार्ट मूव करते हुए किया। और जिस तरह 3.5 सालों में इकोनॉमी को आगे लेकर गए, रूस के साथ एक अच्छा तल्लुक बनाया। और अफगानिस्तान में जो सूरत हाल थी आसिम भाई, आपको पता है कि कितने सालों से हम स्ट्रगल कर रहे हैं, 80,000 से ज्यादा हम जानों का जो नजराना दे चुके हैं, उसको भी खान साहब ने एक अच्छे तरीके से मैनेज किया। कि जिस तरह जितने मुख्तलिफ मार्ग यूरोप के और कनाडा के लोग टेलीफोन कर रहे थे खान साहब को, जब इनकला हो रहा था कि अपने हमारे जो तैयारे बन जाते थे हेलीकॉप्टर, उनके लोगों को रेस्क्यू करके लाते थे, वो पूरी दुनिया में एक बड़ी इज्जत और एहतराम की निगाह से देखा जाता है पाकिस्तान को। और रूस के साथ जिस तरह तल्लुकात खान साहब ने कायम किए, एक खान साहब का नजरिया एक अलग ब्लॉक बनाने का था कि यहाँ पर रूस, चाइना, जो कि बहुत अरसा से ये बात चलती आ रही थी। यहाँ तक कि भुट्टो भी जो कर रहा था, वो भी कुछ इस किस्म की वजह से उसको ये सजा दी गई
کہ وہ بھی الگ چاہتا تھا کہ یہ الگ بلاک بنے, الگ ان کے اسلامی دنیا کا ایک الگ بلاک ہو جس میں ہم پیٹرول کس کو دینا کس کو نہیں دینا ہم فیصلہ کریں بیٹھ کے سارے ملک. تو اس وجہ سے اس کو بھی بیچاری کو اس کا بھی یہ حال ہوا. اب خان صاحب نے چونکہ ایک سیدھے ہو گئے تو کہ جب ان کو لگا کہ یہ روس کے ساتھ اگر جا ملتے ہیں تو روس اور چائنا یہ اگر مل جاتے ہیں تو یہاں پر ان جیسی طاقت کسی اور کے پاس نہیں ہوگی. تو امریکہ نے پھر یہ محسوس کرتے ہوئے جو اپنے پاکستان میں ان کے جو سورس تھے ان کو کہا کہ خان صاحب کو ہٹا لیں, ادروائز پھر آپ کو گرے لسٹ سے ڈال کے بلیک لسٹ میں ڈال دیں گے, پھر وہ کر دیں گے, اور بھی دھمکیاں وغیرہ دیں خان صاحب کو نکالنے کی. پھر یہ رجیم چینج کا آپریشن شروع ہوا, اور جس طرح پھر آپ کو پتا ہے آپ نے ایک ان ایکسپیکٹڈ چیز نظر آئی کہ رات کے وقت کس طرح فوج کی گاڑیاں پھر رہی ہیں, بختر بند گاڑیاں پھر رہی ہیں, رات کی 12 بجے دالدیں کھل رہی ہیں, اور پھر کیا کچھ قوم نے دیکھا. اور یہ بھی قوم نے دیکھا کہ پہلی بار لوگ بغیر لیڈر کے گھر سے باہر نکلے, بغیر لیڈر کے کراچی, لاہور, اسلام آباد شہر لوگوں نے باہر نکلے. لوگوں کو یہ احساس ہوا کہ اچھا بندہ جا رہا ہے, اس طرح جاتی ہو رہی ہے, اور جس طرح اس کے جانے کا انداز کے کاپی پکڑ کے جا رہا ہے, ڈیری پکڑ کے, اس انداز کو بعد دنیا نے اس کو سپورٹ کیا. اس میں ایک افسوسناک بات یہ بھی ہوئی کہ پاکستان جو فوج ہے اور عوام ہے اس کے اندر محبت جو ایک خلیج پیدا ہو گئی, خلیج پیدا ہو گئی. اس خلیج میں پہلی بار یہ ہوا کہ اب لوگ جو ہے فوج کے اگینسٹ سوشل میڈیا کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر, ہر جگہ پہ بولنا شروع ہو گئے. ایون جو جس فوج کے جاتے ہوئے لوگ سلام کرتے تھے ان کو دیکھنا جو ہے وہ بند کر دیا. اپنا اظہار رائے ہے جس طرح بھی لوگوں نے کیا. اس میں یہ خوشخبری کی بات یہ بھی نکلی کہ پی ٹی ایم بن گئی, چونکہ اسٹیبلشمنٹ کا کمال تھا, اس نے جتنے دشمن سے جو سب کو ملا دیا, ملا کے ایک پی ڈی ایم کی شکل اختیار کر دی کہ جتنی کرپٹ جماعتیں تھی ساری جماعتیں. آپ سوچیں ذرا کہ بے نظیر بیچاری وہ کیا سوچتی ہوئی کہ یہ ان کا بیٹا جو ہے نور کی جو ہے وہ بریم کیس اٹھائے گا, وہ کبھی سوچا نہیں ہوگا بیچاری نے. وہ سوچتی ہوئی کہ میرا کیا معیار تھا, میرا معیار کہاں انہوں نے مجھے کس جگہ پہ لے. تو یہ دیکھیں ایک بدقسمتی, یہ لوگ آئے اور ان لوگوں سے معاشرت نہیں سنبھالی گئی اور معاشی طور پر ہم اور گرتے گئے, اور یہاں تک جس کا مقصد تھا پی ڈی ایم بننے کا, اور یہ جو جن لوگوں نے سازش کی تھی ان سب کے کیسز معاف کر دیے گئے. دیکھیں یہی حمزہ شہباز تھے, سلمان شہباز تھے, کیسز سارے معاف. یہی ساگ ڈار تھے جس کو جو خود اپنا جرم قبول کر کے گئے تھے, اور یہ اب جس کے جہاز کے اوپر گئے تھے اسی قسم کے پروٹوکال کے ساتھ پرائم منسٹر کے جہاز میں واپس آئے. اب آ کے اب یہ بھی سنا گیا کہ آج ان کی جو پراپرٹی تھی وہ بھی بحال کر دی گئی ہے, جس کو لا کیا ہوا تھا نا وہ بھی اس کو چھوڑ دیا گیا, جو اور بھی بینک اکاؤنٹس ہیں ان کو بھی ریلیز کر دیا گیا. ان سارے حالات میں جب ہم دیکھتے ہیں صحافیوں کے ساتھ جو ہمیشہ ظلم ہوتا ہوا ہے, اور اس دور میں سب سے زیادہ ظلم ہوا. اور بے شک اس میں کوئی شک نہیں, یہ ہے کہ ظلم کوئی کرتا ہے. ہمیشہ دیکھیں نواز شریف کے دور میں ظلم کوئی کرتا تھا, نام نواز شریف کا لگتا تھا. اس دور میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ حامد ویر نے اپنے پروگرام میں کہا ایک میں کہ مجھے جن لوگوں نے نکالا ہے نا وہ عمران خان نہیں, عمران خان تو کچھ بھی نہیں بچا ہے, جن لوگوں نے نکالا ہے میری دشمنی کسی اور لوگوں کے ساتھ ہے. اور جب اس کی ان کے ساتھ ڈیل ہو گئی, صلح ہو گئی, پھر کہنا شروع کر دیا نہیں انہوں نے نکالا, خان صاحب نے مجھے نکالا تھا, میرا پروگرام خان صاحب نے بند کرایا تھا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جتنا ظلم اس دور میں میڈیا کے اوپر ہوا ہے, ارشد جو ہے شریف جیسے عظیم صحافی اس کو ہم نے کھویا ہے. اور اتنی صحافی برادری کے اندر نفرت ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے کہ بیچارے بے بس ہیں. اس کے حق میں پھر جمیل فروخی بولے, جو بولے, اپنا ریاض صاحب بولے, سب کو پکڑا, سب کو مارا, ننگا کیا. یہ ہمیشہ تاریخ میں یاد رکھا جائے گا, اس کو کبھی نہیں بولا جائے گا کہ انہوں نے کیا کیا. 25 مئی کا واقعہ جس طرح لوگوں کے ساتھ ظلم کیا گیا, وہ اب چونکہ نئی اسٹیبلشمنٹ آ گئی ہے, اس کے بعد بھی خان صاحب کا جو خیال ہے, ان کے پی ٹی اے کا خیال ہے کہ ٹیلی فون کالز کچھ کم ہو گئی ہیں, اب نہیں آتی. مگر
जो मौजूदा दौर में भी हो रहा है 22 के अंदर वो ये हो रहा है कि एमकेएम को इकट्ठा किया जा रहा है, वो सारी जो दुश्मन बातें थी। और देखिए आपने देखा होगा कि कितने साल खून बहा कराची का, और यही इस्टेब्लिशमेंट सी खामोशी से देखती रही। और ज़िया के जमाने में किस तरह इसको इंट्रोड्यूस कराया गया, फिर किस तरह इसको अकोमोडेट किया गया जैसे एमकेएम को, अब बड़ी मुश्किल से इसको काबू किया था, अब इनको फिर सबको इकट्ठा किया जा। इनका असल मकसद ये है कि बेशक मुल्क के गद्दार इकट्ठे सारे कर लें, जो मर्जी मुल्क का नुकसान हो जाए, मगर इमरान खान को नहीं आया देना। अब इमरान खान की जो मौजूदा पॉपुलैरिटी है, इसको देखते हुए इन्होंने टेक्नो क्रेट जो है वो हुकूमत लाने का फैसला किया कि वो आ जाए, 2-3 साल उनको बिठाए रखे ताकि इसकी मकबूलियत कम पड़ जाए, ताकि इसकी मकबूलियत वो ना रहे 3 साल के बाद थोड़ी सी चेंजिंग आ जाए, कुछ और हो जाए, पता नहीं क्या गजे में चल रहा है। आसम भाई, बंद कमरों के फैसलों ने हमारे मुल्क को तबाह बर्बाद किया। बिल्कुल, ये तारीख गवाह है इस बात की। तारीख उठा के देख लें आसम भाई, जनरल मुशर्रफ से लेके जनरल ज़ियाउल हक, अयूब खान दौर, जब जब भी बंद कमरों में फैसले हुए उन्होंने मुल्क को डुबोया है। जनरल अयूब के बाद जनरल ज़िया का दौर कैसा गुजरा, उसमें क्या क्या हुआ, और अब याजा खान को भूल गए हैं किस तरह 1971 में बंद कमरों में फैसले हुए टिक्का खान और याजा खान के दरमियान। और देखिए कि हमने मशरकी पाकिस्तान, हमारा दायां बाजू जो था मशरकी बाजू, वो हमने खो दिया सिर्फ बंद कमरों के फैसले में। इसी के साथ मुजीबर रहमान के पास इतनी नशिस्तें थी और भुट्टो साहब के पास उनसे इंतहाई आधी सी भी कम नशिस्तें थी, लेकिन इक़्तिदार की हवस ने और बंद कमरों के फैसलों ने हमसे हमारा एक बाइक हो गया 1971 में। ये हमेशा ही अलमिया रहा है पाकिस्तान का, जो बंद कमरों में फैसले होते हैं खालिद भाई, ये हमेशा एक ऐसा असर छोड़ जाते हैं कि आने वाली नस्लों को भुगतना पड़ता है। आज भी वही कुछ हो रहा है, आज भी वही कुछ हो रहा है कि बंद कमरों में जो फैसला किया गया, सुभाष चंद्र साहब को लाए, अब एमकेएम कौन जोड़ रहा है बैठ के, सुबह उठ के बयान दे रहे हैं, एमकेएम वाले बयान दे रहे हैं सारे भाई एक छतरी तले आ जाए, सुबह पीपल पार्टी के बयान दे रहे हैं, उठ के कह रहे हैं हमें कोई इतराज नहीं, आ जाए। एक देखें सारे माहौल किस किस्म का बनाया जा रहा है कि ताकि खान साहब को कराची में कोई सीट ना जीतने दी जाए, इनको हराया जाए कराची से, जो मकबूलियत खान साहब की बड़ी है उसको कम किया जाए। इसी तरह मुख्तलिफ लोगों में पंजाब असम्बली के इस्तीफे नामंजूर करने के लिए अदालत से देखिए रजू किया था कि गवर्नर को ये हक हासिल है या नहीं इसके लिए, मगर अदालत ने उस फैसले को छोड़ के उन्होंने असम्बली बहाल करके साथ कंडीशन लगा दी कि ये करें जिस फैसले के लिए। असल में खान साहब का इसको ये एतराज था कि वो परवेज लाई के साथ ज्यादा तो लड़ नहीं सकते। खान साहब कह रहे थे कि अदालत से कहेंगे जो मेरा हक है, जो मेरी पावर है, आप उसके ऊपर क्यों इंटरफेरेंस कर रहे हैं। आप जिस चीज के गैर कानूनी इक़दाम हुआ गवर्नर की तरफ से असम्बलियां डिसॉल्व करने का, उसका आप देख उसके पास हक हासिल है कि नहीं, यस और नो में है, उसमें आप अपना कह रहे हैं कि जी आप वोटर कॉन्फिडेंस लें। उसका मतलब ये कि उससे अगर वो नहीं लेते, अगर वो बहाल करते कि जी आपको आप बहाल करते हैं, तो असल में जो वेद आई है विक्स की दोनों तरफ खेलते हैं। वो एस्टेब्लिशमेंट को भी खुश रखना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि वोटर मुझे पीटीआई का मिले और एस्टेब्लिशमेंट के साथ मेरे अच्छे तल्लुकात रहें, वही चाहिए चाहते हैं। मगर सिस्टम तो अब आसम भाई 2022 का साल बहुत सारी हमारी यादें में छोड़ गया, जो आजाद के साथ हुआ और जो कुछ हुआ जुल्म किए। अब टेक्नोक्रेट की हुकूमत आ रही है, क्या कर रहे हैं, मुल्क की समत में जा रहा है, अभी कोई समझ नहीं आ रहा है सबको। जिनके विश्वासी साहब हैं उनको समझ नहीं आ रही क्या करना है उन्होंने। दाखिला अरबों रुपया खर्च कर लिया, उनके दौरे खत्म नहीं हो रहे। सिंध की हालत देखिए, सिंध की क्या हालत क्या बना दी लोगों ने। और आसम भाई 2022 का साल तो बहुत तकलीफ से सारा, बहुत सारी यादें छोड़ गया। मगर मैं तो यही चाहता हूँ कि आने वाले वक्त में अगर बंद कमरों में फैसले होने हैं तो मुल्क और तबाही की तरफ जाएगा। खालिद भाई, अभी आपने कहा कि जिस तरह अदलिया ने पंजाब असम्बली के बारे में फैसले किए, आप अदलिया का दोहरा मेयार देखें कि जब अप्रैल 22 में जब खान साहब की हुकूमत को बर्खास्त किया गया था, तो उस वक्त आपने देखा वो कासिम सूरी साहब से डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली के, उन्होंने रूलिंग दी, तो हमारी जो अदलिया थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उन्होंने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को गैरकानूनी करार दे दिया। लेकिन जब हम पंजाब असम्बली में जो हमजा शहबाज का इलेक्शन था, जो चौधरी परवेज लाई और हमजा शहबाज शरीफ का जो इलेक्शन हुआ था,
जब हम वहां पे जाते हैं तो ये दोस्त मजारी ने जो रूलिंग दी थी उसको अदलिया ने जायज करार दे दिया। तो ये हमारी अदलिया का एक दोहरा म्यार है, क्योंकि इसी वजह से यकीन कीजिए हमारी जो अदलिया है वो इतनी मोहतरम नहीं रही। ठीक है, मानते हैं उनको अदलिया कहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिस तरह के उनके फैसले हैं, इंसाफ जो है उनको फैसलों से झलकता है। तो ये वाकई हमारी अदलिया को भी सोचना चाहिए कि वो अपने फैसलों में वो ऐसा इंसाफ के तकादे पूरे करें कि अवाम को लगे कि वाकई ये इंसाफ के पर है, ना कि ये एक सियासी पार्टी को ये सपोर्ट करते हैं। खालिद भाई, खबरें आ रही हैं कि जिस तरह आपको भी पता है कि जो एस्टेब्लिशमेंट है वो पहले सर्वे करवाती है, वो खुफिया होता है, सर्वे करवाती है कि इस वक्त ग्राउंड रियलिटी क्या है, अगर आज हम 1-2 महीने तक इलेक्शन करवा दें तो क्या सिचुएशन पैदा हो सकती है। खबर आ रही है कि उन्होंने सर्वे करवाए हैं, उन्होंने इंडिपेंडेंट कंपनियों से, उन्होंने यही कहा है कि खान साहब जो हैं वो 2/3 अक्सरियत से आ रहे हैं वापस इक़्तिदार में, लेकिन खान साहब का रास्ता रोकने के लिए ये सारे होचे हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पंजाब की गेम भी उन्होंने उल्टी है। आप दोबारा वो कह रहे हैं कि वो जो चौधरी परवेज लाई और शराद ग्रुप है उनको भी वो इकट्ठा बिठाकर वो कोशिश कर रहे हैं कि इनको मुतफक्का तौर पर PDM का वज़ीर आला बनाया जाए। लेकिन जिस तरीके के साथ खान साहब को वो एक बिल्कुल दीवार के साथ लगाने की कोशिश की जा रही है खालिद भाई, और एक नया शोशा छोड़ा जा रहा है कि टेक्नोक्रेट्स को लाया जाए। अगर तो हम कहते हैं कि एक्सपर्ट को लाया जाए फिर तो हम बात मानने के लिए तैयार हैं, अगर टेक्नोक्रेट्स को लाया जाए तो उसकी मिसाल हमारे सामने है कि रमीज राजा जो पाकिस्तान की क्रिकेट का एक बड़ा माजी में बड़ा रक्षा सितारा था, उसको चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड से हटाकर नजम सेठी को लगा दिया गया है। तो इस तरह के अगर टेक्नोक्रेट्स आएंगे, एक बंदे का इस बंदे का फील्ड में कोई एक्सपीरियंस नहीं है। अब एक नजम सेठी एक सहाफी है, अगर उस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जिसके फंड्स अरबों में है, अगर आप उसको क्रिकेट बोर्ड का सरबराह बना देंगे और इस तरीके के साथ जो बाकी भी पाकिस्तान के अदारे हैं उन पर आप एक 22 ग्रेड के ऑफिसर को यानी कि इंचार्ज बनाकर बिठा देंगे, लेकिन वो जिस तरह नजम सेठी के केसेस में क्रिकेट कंट्रोल में क्रिकेट बोर्ड में जो मेरिट का इन्होंने सत्यानाश किया है, बाकी इदारों में भी करेंगे, तो हम किस सिमत में जा रहे हैं खालिद भाई। और दूसरा, आज खान साहब ने ऐलान किया है कि टेक्नोक्रेट्स की जो बात हो रही है वो मेरे इल्म में है, और खान साहब ने कहा कि बेशक मैं व्हील चेयर पर हूं, लेकिन अगर मुझे एक टांग से भी दोबारा सड़कों पर आना पड़ा तो मैं अवाम को उनका हक दिलाकर रहूंगा कि मैं टेक्नोक्रेट्स को नहीं आने दूंगा। मुल्क के मसाइल का वाहिद हल यही है कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन कराए जाएं। खालिद साहब, आप इसको किस निगाह से देखते हैं? पहली बात तो ये है आसिम भाई के जिससे आपने सुनाया अभी, रमीज राजा जो है मायनास क्रिकेटर रहे हैं, और उनके मुकाबले में अगर नजम सेठी को लाया जाए तो उसका जोड़ नहीं मिलता। ये एक नहायत फजूल किस्म की हरकत उन्होंने की है। गोंडा मजाक है पाकिस्तान क्रिकेट के साथ, उस बंदे को क्रिकेट का बैकग्राउंड ही कोई नहीं है। जी बिल्कुल, तो ये एक ज्यादती की गई है। खान साहब ने एक बंदे को मेरिट के ऊपर लाया था जो इस फील्ड को समझता था, और वो बहुत बेहतर तरीके से इस पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को ले जा सकता था। जिस तरह आपको पता है कि हमारी टीम का पहुंची भी फाइनल तक, हार गई सेमीफाइनल तक, फाइनल तक पहुंच गई हमारी इस बार हमारी क्रिकेट टीम। मगर ये जो सेठी साहब जैसे, नजम सेठी साहब जैसे लोग हैं, ये पहले उनकी खबरें चलाते हैं, उनके हक में साबित करते हैं, फिर जब वक्त पड़ता है तो वो फिर इनको अकोमोडेट करते हैं। मुस्लिम नून का तो ये हमेशा ही रहा कि इसने हमेशा ही साफी हो या कोई ब्यूरोक्रेट हो, ये किसी को माफ नहीं करते। इवन कि उन्होंने एक IAC चीफ को भी BMW की गाड़ी तोहफे में दी थी, वो उन्होंने इनकार कर दिया। ये प्लाट दें, ये जिसको जो इनका तोहफा कबूल कर ले ना, उसको कर दे ये बंदा साडा है, ये अपना बंदा है। तो ये कारोबारी लोग है ना, अनफॉर्चुनेटली कारोबारी लोग आ गए इसमें हुकूमत में। और बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क की ये भी है कि जब इस किस्म के लोग आ जाते हैं तो फिर इनको पता नहीं कि मुल्क कैसे चलाना। ये पहले सोचते अपना बिजनेस का, जितने बिजनेस इन्होंने खड़े किए, बहुत सारे लोगों के साथ क्या कुछ किया है, और इसका असल वजह कि कारोबारी लोग हुकूमत में आ गए, जो हुकूमत का सरोकार नहीं देखते, वो अपना फायदा देखते कि हमारा कहाँ पे क्या इंटरेस्ट है, मुझे ही आपसे क्या मिलने वाला है। तो जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है जिसकी जिम्मेदारी है कि मुल्क में जो गलत हो उसको पकड़े, वो पकड़ते नहीं है। क्योंकि देखें, जब वो चाहते हैं तो खासा नवाज शरीफ को किस तरह मुल्क से बाहर भगाते हैं, दिखाते हैं, तो फिर कैसे वो बाहर जाता है।
कितने बड़े केसेस बनते हैं। और इसी तरह बेनजीर और सब के जब वो चाहते हैं तो हमजा शहबाज भी वापस, सलमान शहबाज भी वापस, और सागडार भी वापस, केस भी वापस। अब अदालतें जो है, अदालतों के हवाले से कौम को बड़ी मायूसी है। वही देखते हैं कि एक के लिए कोई फैसला, दूसरे के लिए कोई और फैसला। अब देखें ये भी अवाम कहाँ जाए, किससे इसका जिक्र। जब हमारा एस्टेब्लिशमेंट, जो हमारे मुहाफिज, वो ही नहीं चाहेंगे कि यहाँ पर एक कड़ा एहतसाब हो, जिन्होंने करप्शन की है उनसे पैसे लिए जाए, हम हमारे कर्जों में हमारा मुल्क डूबा हुआ है, मगर वो चाहते ही नहीं इंसाफ हो। तो फिर क्योंकि उनके बगैर इंसाफ मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। अगर वो चाहें तो रात को 12 बजे अदालतें खुला सकते हैं, वो चाहें कुछ भी फैसले खुला सकते हैं। और देखें, एस्टेब्लिशमेंट को भी नजर आ रहा है, सुप्रीम कोर्ट को भी नजर आ रहा है। आपको पता किस तरह मंडियां लगी थी जब रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, लोगों को किस तरह बिठाया गया, किस तरह अरबों रुपया जो है जरदारी साहब गाड़ी में लेके आए सिंध से, वो किस तरह लोगों को खरीदा और किस तरह लोग इकट्ठे किए। और जब वो निकल रहे थे बकरियों की तरह एक एक करके निकाल रहे थे, आपने उसे भी देखी हो, मैंने बिल्कुल देखी है। हाँ जी, बिल्कुल बकरियां बाहर निकली, किसी को ताड़ा हो पिंजरे के अंदर, तो कुकड़ियां या मुर्गे या बकरे बाहर निकल रहे हैं, बाहर भी निकल के जा रहे हैं। तो ये सारी चीजें किसके सामने हो रही हैं? एस्टेब्लिशमेंट के सामने हो रही हैं, अदलिया के सामने हो रही हैं, ब्यूरोक्रेसी के सामने हो रही हैं। बदकिस्मती के साथ मास्टरमाइंड वही है, मास्टरमाइंड वही है। बिल्कुल उनकी आशीर्वाद उनको होती है, तभी पाकिस्तान में कोई रजीम चेंज होता है। अगर एस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद ना हो तो सॉरी टू से पाकिस्तान में कुछ चेंज नहीं होता। जी बिल्कुल। अगर वो चाहे तो साफ होए, अगर वो चाहे तो ऐसा साफ करें कि हमारे कर्जे खत्म हो जाए। करप्शन की ना अरबों खरबों के हिसाब से आपको अंदाजा नहीं आ सकता भाई, इनको पता नहीं कि प्रॉपर्टियां कहाँ पर है और कितनी है, ये बता नहीं सकते। ये किसी ने हिसाब कर 100 साल तक 1 करोड़ और 70 लाख रुपया हर रोज खर्च करे ना, तो 100 साल तक इनकी जो है ना, इनको जरूरत नहीं पड़ेगी पैसे कमाने की। तो इनके पास इतना पैसा पड़ा है। तो जब तक हमारी एस्टेब्लिशमेंट, हमारे इदारे वो इनका हिसाब नहीं करेंगे तो हिसाब नहीं होगा। देखिए आम लोगों को नजर आ रहा है जी शहबाज शरीफ दिया, अब बैकडोर चैनल पे क्या गेम चल रही है, और लोगों को किसी को टेक्नोक्रेट क्या होता है, आम लोगों को वो भी नहीं पता। कोई पूछ रहे हैं इंटर लोगों का टेक्नोक्रेट क्या होता है, उनको नहीं पता क्या होता है। अब वो वजह है कि बेचारे, एक तो बहुत हमारी तालीम की भी बहुत ज्यादा कमी है। वो जो फैसले होते हैं बंद कमरों में, जो फैसले होते हैं वो इम्प्लीमेंटेशन में होती है। अब उन्होंने फैसला कर लिया। अच्छा एक और बात शेयर करूँ आपके साथ। आपको पता इमरान खान को आने से पहले शहबाज शरीफ को उन्होंने पूछा, एस्टेब्लिशमेंट ने बुलाया और यार आपको हुकूमत दे दें तो, और हुकूमत ले लें। आप बताएंगे अगर आप आपको कहें कि ये फैसला करना है, तो कहता है जी मैं भाईजान तो पूछांगा जी, ये कर लेंगे जी, मैं भाईजान तो पूछांगा, वो तो मेरी ओपन पोजीशन है जी, मैं तो भाई के सामने खड़ा नहीं हो सकता जी, जो भी कहा वो भाई से जी वो पूछ गए जी, मेरी ओपन पोजीशन जी। वो देखा कि यार ये बंदे का अपने लेवल के अंदर की चीज है ही नहीं, क्योंकि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं थी उस वक्त। उस वक्त चौधरी निसार अली खान और शहबाज शरीफ ये काफी जाते थे वहां पर एस्टेब्लिशमेंट के। उनको ये नजर आया कि चेहरा बड़ा इस किस्म का चेहरा जिसका नाम सुना कि बड़ा ये एडमिनिस्ट्रेटर है पंजाब का, पंजाब में बड़ी तरक्की की, तो शायद ये पाकिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा करेगा, अपने फैसले करेगा। उनके दिल में था कि शायद ये कहेगा मैं भरा के खिलाफ खड़ा हो जाऊंगा, लेकिन उसको उसी पोजीशन मालूम थी कि मेरे पास वो पोजीशन नहीं है कि मैं आज मैं पर बाइक पर था पूरी मुस्लिम नवाज मेरे अगेंस्ट हो जाएगी, मेरी जो बकाया जिंदगी है वो खराब होगी। उन्होंने कहा जेड़ा काम भाई तो पूछ के बगैर नहीं, वो करके वजीर हटाना होगा, लाना होगा, जी परमिशन है वो लंदन से आएगी। उन्होंने कहा ये बंदा काम का नहीं। उन्होंने फिर इमरान खान को ढूंढा, फिर वो इमरान खान को भी ढूंढ रहे चाह रहे थे कोई, तो उन्होंने भी फिर चलो एक बार वज़ीर-ए-आज़म तो बनूं, तो वो भी उनकी जो है मेहरबानियों से, उनकी शफ़क़तों के साथ वो भी फिर ऐसी है। और देखिए सियासत की अपनी भी कमजोरियां हैं, ये नाहिर किस्म के लोग हैं और इनको शोर नहीं है कि अपना निज़ाम को सीधा करें, कानून ये पास इस किस्म के कानून पास करें कि यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट का दाखिला खत्म हो जाए, मगर ये नहीं करते। इनको भी कर सकते हैं। आपको बताएंगे सदर के पास इख्तियार होता था कि वज़ीर-ए-आज़म को हटाने का, इन्होंने 1997 में वो इख्तियार भी खत्म कर दिया। कि सारे इख्तियार मेरे पास हों,
تو اس لیے جو ہے ان کا سسٹم انفارچونیٹلی اس قسم کا ہے کہ ان کو کنٹرول کرنا مشکل ہی ناممکن ہے. اس کے لیے جو ہے اگر ہماری اسٹیبلشمنٹ چاہے تو ملک ترقی کر سکتا ہے, ادروائز پھر آپ جس طرح چلتے آ رہے بڑا ہیں مشکل ہو سکتا ہے. ویسے ہی چلتا رہے گا. خالد بھائی, ماضی میں بھی ہم نے ایک تجربہ کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ 1993 میں ہم موئن قریشی کو ایز اے پرائم منسٹر لے کر آئے تھے, کیئر ٹیکر پرائم منسٹر, اور ایک بڑی اس وقت سوچا تھا کہ یہ بہت عالمی بینک میں بہت اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں, یہ پاکستان کی اکانومی کو یہ کر دیں گے, پاکستان کی اکانومی کو راہ راست پر لے آئیں گے. پھر ہم نے دیکھا کہ 2002 میں یہ شوکت مشرف کے دور میں, آپ کو یاد ہوگا شوکت عزیز صاحب جو کہ سٹی بینک کے چیئرمین تھے, وہ سارے کے سارے, وہ آپ کو پتا ہوگا کہ کس طریقے کے ساتھ شوکت عزیز کو بھی پاکستان لایا گیا, اور جس بندے کا پاکستان کا شناختی کارڈ تک نہیں تھا اس کو پاکستان کا پرائم منسٹر بنایا گیا. اور آپ یہ بھی اس کو ارجنٹ بیس کر اس کا نادرا کا شناختی کارڈ بنا کر اس کو پرائم منسٹر تعینات کیا گیا. ایسا صرف پاکستان میں ہی ہوتا ہے. کیا یہ ہماری جمہوریت کے ساتھ, ہمارے ملک کے ساتھ یہ ایک گنونا مذاق نہیں تھا کہ شوکت عزیز جیسا بندہ جس کو ٹیکنوکریٹ کے طور پر, یہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیے, کوئی ٹیکنوکریٹ کا بڑا آج کل چرچا ہے کہ جو بندہ پاکستان میں پوری عمر نہ آیا ہو, جس کے پاس پاکستان کی نیشنلٹی نہ ہو, جس کے پاس آئی ڈی کارڈ نہ ہو, وہ بنا کر اس کو ڈائریکٹ اس کو پرائم منسٹر بنا دیا گیا. اور آپ نے دیکھا کہ اس 5 سالوں میں اس نے کس طرح معیشت کا بیڑا غرق کیا, اور بعد میں اس کے اسکینڈلز بھی آئے. تو کیا جو ہماری موجودہ صورتحال ہے, کیا آپ کے ذاتی خیال میں کیا ٹیکنوکریٹ سے اگر حکومت آتی ہے تو واقعی یہ ہماری اکانومی کو ایک صحیح ڈگر پر ڈال سکتے ہیں, یا پہلے کی طرح یہ عوام کے ساتھ صرف ایک دھوکہ ہی ہے؟ جی خالد صاحب. اچھا اسد بھائی, اس میں 2 چیزیں ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ٹیکنوکریٹ لانے کے لیے جو موجودہ حکومت ہے وہ چاہتی ہے. بالکل, کیونکہ موجودہ حکومت کے پاس کوئی فیصلہ کرنے کا جو پاور نہیں ہے. وہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ جو شرائط ہیں وہ نہیں چاہتے کہ ہم شرائط پوری کریں, اور مہنگائی ہو تو لوگ ہمارے اگینسٹ ہو جائیں, ہم الیکشن ہار جائیں. وہ اپنا ملبہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ آئے, وہ 2-3 سال رہے, ہم سارا ملبہ ان کے اوپر ڈال دیں. ان کو کہیں ہمیں تو ہٹا دیا تھا, تو ہم تو تھے ہی نہیں, یہ دیکھو ٹیکنوکریٹ نے تباہ کیا, ہم نے تمہارا تو قصور ہی کوئی نہیں. یعنی کہ دیکھیں وہ خود چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں, یہی وجہ ہے کہ ٹیکنوکریٹ آنا پڑے. انہیں ہاتھ کھڑے کر دیے کہ جی جو ہے اکانومی ہے وہ بٹھا بیٹھ گیا. تو ایک تھوڑی سی کریکشن کروں, ایک اور بات بھی ہے کہ جس طرح کہتے ہیں, کیونکہ اگر آج الیکشن فیئر اینڈ فری الیکشن ہوتی ہیں تو خان صاحب کی جیت جو ہے وہ 2 تاریخ فری سے یقینی ہے. ان کو پتا ہے کہ یہ دوبارہ اقتدار میں نہیں آ سکتے, صرف اور صرف اپنے بیرونی آقاؤں کے حکم پر ان کی تبدیل کرتے ہوئے خان صاحب کا راستہ روکنے کے لیے یہ ساری جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں یہ ٹیکنوکریٹس کے حق میں ہیں. ایک تو ان سے جو سارا ملبہ ہے جو ان پر جائے, اور نمبر 2 خان صاحب کا راستہ جو ہے وہ رک جائے, کیونکہ ٹیکنوکریٹس جو ہیں وہ حکومت سنبھال لیں گے. جی بالکل, یہ ان کا اصل مقصد خان صاحب کا راستہ روکنا ہی ہے. کس طریقے ان کا خان صاحب کا راستہ روک جائے, وہ الیکشن نہ لڑیں. تو ٹیکنوکریٹ آئے گی نا تو ایسے فیصلے جو یہ حکومت نہیں کر سکی, ٹیکنوکریٹ جو بہت سخت قسم کے فیصلے کرے گا, مہنگائی, بجلی میں, سوئی گیس میں, ہر چیز میں مہنگائی کریں گے, تو وہ 3 سال نکالیں گے, لوگوں کی چیخیں نکلیں گی, اور مگر ان لوگوں کا کوئی لینا دینا نہیں, یہ اپنی سیاست کرتے ہیں. ایک اور بدقسمتی ہے ہمارے پاکستان کی عوام کے ساتھ, اگر تو کوئی سیاسی جماعت ایسے سخت فیصلے کرتی ہے تو پھر تو عوام ان کا گروبان پکڑ سکتے ہیں کہ یہ فیصلہ پیپل پارٹی نے کیا ہے, یہ نون لیگ نے کیا ہے, یا پی ٹی آئی نے کیا ہے. وہ اپنے حلقوں میں ان کا وہ احتساب کر سکتے ہیں, ان کا گراؤ کر سکتے ہیں. لیکن ٹیکنوکریٹس ہے یہ خلائی مخلوق ہے, ان کا کسی حلقے سے کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی نیو یارک سے آیا, کوئی پیرس سے آیا, کوئی لندن سے آیا, کوئی ایسے ہی ہائی کلاس ہائی سوسائٹی سے آئے گا جن کا عوام میں بالکل کوئی داخلہ نہیں ہے. تو عوام کو یہ بے وقوف بنانے کی ایک پوری سازش ہے. جی دوسرا آسم بھائی, انہوں نے جو ہے ساگ ڈار صاحب نے شبر زیدی کو اور بھی جتنے اکانومسٹ تھے سارے ان سب کو اکٹھا کر کے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح اس چیز کو سنبھالا جائے. اور دوسرا یہ پہلے کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آئی ایم ایف کو جائیں گے, بعد میں انہوں نے ان کو نہیں لفٹ کرائی, تو پھر کہہ دیا کہ اس نے پھر ان کے نعرہ لگا دیا کہ نہیں آتے تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, آئی ڈونٹ کیئر. تو اس نے ایسے کہا کہ ان کے اگینسٹ کیا. تو ابھی ان سچویشن میں یہ ڈار صاحب ہیں, پہلے بھی معاشی تباہ کر گئے تھے, اب انہوں نے مزوری طریقے سے نا آسم بھائی ڈالر کا ریٹ کنٹرول کیا ہوا ہے.
مگر جو اثر ریٹ کچھ اور ہے، مگر کنٹرول ڈفرنٹ طریقے سے کیا ہے. اب پاکستان میں ایل سی نہیں کھول سکتے، اب ایل سی کھولنی بند کی ہے جو ڈالر کے ساتھ کھلتی ہے، اور بہت ساری چیزیں انہوں نے ایسی کی ہیں جس سے وقتی طور پہ وہ ڈالر کم نظر آ رہا ہے، مگر مارکیٹ میں اس کی قیمت 255 ہے، سرکاری بتا رہے ہیں 230 بتا رہے ہیں. یعنی کہ ہر جگہ سیاست، جھوٹ، منافقت، یہ چیزیں ان کے اندر چلتی ہیں. خالد صاحب، ایک ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں انہوں نے 2 دن پہلے ایک بڑا فنی جواب دیا ہے. کل کی بات ہے، شہباز شریف صاحب نے ان کو صحافیوں نے پوچھا کہ اکانومی کے بارے میں، تو ان کا آگے جواب تھا کہ آئی ایم ایف نے ہم سے پتہ نہیں کہاں کہاں انگوٹھے لگوائے ہوئے ہیں، ہمیں خود پتہ نہیں ہے کہ وہ ہم سے کیا کروانا چاہتے ہیں. تو اگر ملک کا جو سربراہ ہے ان کا نالج یہ ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ آئی ایم ایف نے ہم سے کہاں کہاں انگوٹھے لگوائے ہوئے ہیں، ہمارے جو فائنینشیل ایگریمنٹس ہیں. یہ ہر جگہ آسم بھائی، یہاں پر ہر جگہ سیاست ہوتی ہے. دیکھیں انہوں نے کیا کیا، انہوں نے جو کراچی کا تھا ان کا سابقہ وزیر خارجہ مفتاح اسماعیل، اس کو لا کے کھڑا کیا. اور آسم بھائی آپ کو میں بتا دوں کہ جو فیصلہ بھی وہ کرتا تھا اس کی اپروول لندن سے جو ہے نواز شریف اور اسحاق ڈار وہ دیتے تھے تو وہ فیصلہ کرتا تھا. بالکل وہ ڈمی بنایا ہوا تھا. بالکل کئی مشکل فیصلے اس سے کروائے گئے. بہت ساری جب مہنگائی تھی اس کے دور میں کروائی گئی، پھر بعد میں خود آ کے لے لیا تو اس کو جب فارغ کیا تو اس کا بھی منہ کھولا. اس نے بعد میں منہ کھولا نا کہ جو بھی ہم کیا ہم تو ڈیفالٹ بھی جا رہے ہیں، ہمیں یہاں پر ہمیں سائن کرنے پڑے، اس کے علاوہ چارہ کوئی نہیں تھا. اس نے بھی منہ کھولا آگے. یعنی کہ ہر جگہ یہ سیاست کرتے ہیں، ہر جگہ سیاست کرتے ہیں. اور یہ بدقسمتی والے ملک کی یہ بھی ہے انفارچونیٹلی، کیا کرتے ہیں جی، اگر پرائم منسٹر آئے گا سال نام شریف لکھا ہو، اگر وزیر اعظم آئے گا وزیر اعلیٰ آئے گا تو زرداری بھٹو زرداری کا ان کا بھٹو فیملی سے ہو. خاص کر یہ تو بہت زیادہ ہی کرتے ہیں نا مسلم نون والے کے، جو بھی ہو. پنجاب میں بھی دیکھیں کتنے سال انہوں نے نواز شریف نے حکومت کی، جو سینٹر میں نواز شریف نے کی. اپنے جو پارٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے ساری زندگی گزاری ان کو نہیں رول دیں گے، کوئی ہمارا بندہ ہی ہے، میں وہ اپنی فیملی سے بندہ ہے. تو اب نواز شریف کی فیملی کے جو بچے ہیں وہ تو کہتے ہیں اسی تک ذلیل ہونا نہیں کہ بھائی تسی کلے ہو. انہوں نے یاد دے صاحب آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ انہوں نے جو حالیہ پنجاب اسمبلی میں جو تھوڑا سا سیاسی گہما گامی تھی، آپ کو شاید یاد ہوگا کہ ایک تجویز یہ بھی آئی تھی کہ جنید صفدر کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے نون لیگ کی جانب سے. تو یہ دیکھیں کہ اتنے جو سینئر پارلیمنٹس ہیں ان کو بالکل دیوار سے لگا کر جنید صفدر جو کل کا بچہ ہے اس کو یہ نہیں پتا کہ سیاست ہوتی کیسے ہے، ان کو جو وزیر اعلیٰ لانے کی کوشش کر رہے تھے. خالد بھائی جاتے جاتے ایک چھوٹا سا سوال آپ سے، پاکستان پیپل پارٹی کے انتہائی سینئر پارلیمنٹین جناب سینیٹر لطیف کھوسا، آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے چند روز قبل ایک بیان دیا صحافیوں سے بات کرتے ہوئے. انہوں نے کہا کہ کسی سے ان سے پوچھا کہ جو پاکستان آئی ایم ایف جو ہے یہ اپنا جو پروگرام ہے وہ پاکستان میں کیوں نہیں، یعنی کہ پروگرام کو ریویو کیوں نہیں کر رہی. ان کا جواب تھا کہ آئی ایم ایف ہمارے ایٹمی پروگرام کے در پہ ہے. یہ لطیف کھوسا کا 2 دن پہلے کا بیان ہے. جب ان سے پوچھا کہ آپ کو یہ کس نے کہا تو انہوں نے ہنس کر بات کو ٹال دیا. انہوں نے کہا اگر میں تفصیل میں جاؤں گا تو میری پارٹی مجھے پارٹی سے نکال دے گی. خالد صاحب کیا واقعی ہم اب اس بند گلی میں پہنچ چکے ہیں کہ اب ہمیں آئی ایم ایف سے مذاکرات کرنے کے لیے ہمیں اپنے ایٹمی پروگرام کو رول بیک کرنا پڑے گا؟ یہ انتہائی ایک الارم سچویشن ہے خالد بھائی، یہ ایک ویری سیریس اینڈ الارم سچویشن. جی خالد بھائی. جی اصل میں جو ہمارا ملک ہے نا انڈیا، لڑکے تو ہم سے کامیاب نہیں ہو سکا لڑائی میں. جب بھی لڑائی ہوئی تو ہم اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی دی. قطر کی جنگ لے لیں، پینسل کی جنگ لے لیں، ہماری فوج نے مقابلہ کیا ڈٹ کر. اور جب ہم ایٹمی پاور بن گئے تو وہ پھر ہمیشہ ہی ڈرتے رہے ہم سے. جب گیا تھا اس نے سیدھا کہا تھا کہ ٹھیک ہو جائے، ایک تو بٹن ہی دبنا سی، ان کو ڈرا دیا تھا. اور دوسرا یہ سمجھے پاکستانی ہے جو ہے مسلمانوں کا جذبہ ہے جہاد کا، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. جب سے ایٹمی پاور ہمارے ملک میں ہم ایٹمی پاور بنے ہیں تو یقین جانیں ملک بڑے سکون میں جا رہا ہے. کیونکہ سکون میں اس لیے جا رہا ہے کہ انڈیا تنگ کرنے سے پہلے 100 بار سوچتا کہ یار کبھی ایٹمی بم جو ہے نہ چلا رہے ہیں. یعنی کہ ہم ایک سیف جگہ پہ سائڈ پہ کھڑے ہیں. انڈیا نے ہم کو جو جنگی طور پر اور مختلف طریقوں سے نہیں ہمیں
جو ہے ہرا سکا، مگر معاشی طور پر اسے ہمیں تباہ کر دیا. معاشی طور پر ہم اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ اگر جس طرح بھٹو نے کہا تھا گاز کھا لیں گے، مگر ایٹمی جو ہے یہ کام ایٹم پاور بنیں گے. مگر اب حالات اس ڈگر پر آ چکے ہیں کہ ہمیں ان کو سیکورٹی دینے کے لیے کچھ ہے نہیں ہمارے پاس. اب سیکورٹی میں ہم وہی دے رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہ پاور ہے، ہمیں اتنا دے دو تو ہم یہ اس کو رول بیک کر لیں گے. جو بھی ان سے ایگریمنٹ شاید اس کے ساتھ کی ہوگی ان کی، تو یا چل رہی ہوں گی ان کے ساتھ. یہ ہماری جو پہلے میں بات کی تھی بند کمرے میں جو فیصلے ہوتے ہیں نا، اس کا کسی کو پتہ نہیں، ہمیں نہیں پتہ ہوتا. بند کمروں کے فیصلے جب جنرل چلے جاتے ہیں نا، بعد میں وہ اس کے اوپر کتابیں لکھی جاتی ہیں. کتابیں پڑھیں آپ، جو کتابیں پہلے لکھی ہوئی ہیں کہ ان کے کیا کیا حرکات تھے، کیا کیا کرتے رہتے. تو یہ جو ہے اس میں ڈاؤٹ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی کئی ہمارے طریقہ انصاف کے لوگ بھی کہہ چکے آدمی جو ہمارا احساس ہے وہ بھی خطرے میں ہے. دیکھیے جب آپ اس حد تک غریب ہو جائیں، آپ کے پاس کوئی چیز نہ رہے دینے کے لیے، آخر جو بھی آپ کے پاس ہے آخری احساسہ پر وہی رہ جاتا ہے آدمی پاور جس کو دے کے. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے ملک پر، اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور دعائیں اللہ تعالیٰ کے جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو ادارے ہیں یہ ہمارے ملک کا سوچیں تاکہ ملک ترقی کر سکے. ہاں جی، تھینک یو خالد صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک نئے ایشو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.